ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. संवेदा वीडियो लेसन्स उर्दू डाइट बल्लारी प्रेजेंटिंग बाय परवीन बानू, GUHPS मिलरपेट बल्लारी ईस्ट में बच्चों जमाते चहरम और मजमून माहौलियाती मुताले के साथ दोबारा आपसे मुलाकात करने के लिए मैं यहाँ पर हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम खैर और आफियत से होंगे। चलिए बच्चों, आप अपनी दरसी किताब मुआ मशकिया पेन और पेंसिल के हमराह बैठ जाइए और मेरी समझाइश को आप गौर से सुनेंगे और मेरी दी गई हिदायतों पर आप अमल करेंगे ना बच्चों। चलिए पहले आपके सामने चंद पिछली जमात में किए गए सबक के मुतालिक मैं यहाँ पर चंद सवालात पूछती हूँ। आपको चाहिए कि इनके जवाबात आप फटाफट से दे दें, यानी जल्द से जल्द दे दें। ठीक है, चलिए पिछली जमात में आपने क्या क्या सीखा? चलिए सोचिए थोड़ा। जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। पिछली जमात में शहद की मक्खी के मुताल्लिक बहुत सारे मालूमात हासिल किए। बिल्कुल सही। तो मेरा दूसरा सवाल यहाँ पर, क्या शहद की मक्खी से हमें कोई फायदा हासिल होता है? चलिए बताइए। जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। हाँ, शहद की मक्खी से हमें खालिस शहद हासिल होता है। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही जवाब दिया। आपने ये नहीं कहा कि शहद की मक्खी से हमें शहद हासिल होता है, आपने खालिस लफ्ज को यहाँ पर इस्तेमाल किया। बहुत खूब। हाँ, शहद की मक्खी से हमें खालिस शहद हासिल होता है। बिल्कुल सही। तो आज हमारे सबक माहौलाती मुतालिया के दूसरे सबक शहद में आपके इक्तिसाबी नुकात हैं जो आज हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं। तो पहले शहद की मक्खी का पालन यानी कहाँ पर शहद की मक्खियों को पाला जाता है, इसके मुताल्लिक जानेंगे। और दूसरा इक्तिसाबी नुकात क्या है हमारा, शहद इकट्ठा करने के मजीद तरीकों से वाकिफ होंगे। यानी बहुत सारे तरीके हैं शहद को इकट्ठा करने के, उनके मुताल्लिक हम यहाँ पर मालूमात हासिल करेंगे। शहद के छत्तों, तीसरा नुकात क्या है, शहद के छत्तों के अक़साम के मुताल्लिक जानेंगे। बच्चों आज हम इन तीनों इक्तिसाबी नुकात के मुताल्लिक बहुत सारे मालूमात हासिल करेंगे जो बहुत ही मजेदार हैं, बहुत ही आपको सुनने में और बहुत मुशाहिदा करने में बहुत सारी मालूमात मिल जाएंगी। और आपको इस वीडियो क्लिप में दिखाए गए वीडियोस और इस वीडियो क्लिप में बताए गए नज़में जो पढ़ी जा रही हैं उन तमाम का आप खुशी से सुनिए और समझने की कोशिश कीजिए। ठीक है, सबसे पहले क्लास को आगे बढ़ाने से पहले एक छोटी सी सरगर्मी यहाँ पर पेश करती हूँ। आप तमाम को चाहिए कि इस सरगर्मी में आप जरूर हिस्सा लें। सबसे पहले देखिए बच्चों, शहद के छत्तों के मुताल्लिक आप जान चुके हैं, शहद की मक्खी के मुताल्लिक जान चुके हैं कि शहद की मक्खी का खानदान कैसा होता है, शहद की मक्खी के खानदान में कौन कौन सी मक्खियां होती हैं, मजदूर मक्खियां होती हैं और मलिका मक्खी होती है। इन तमाम के मुताल्लिक आप जान चुके हैं पिछली जमात में। अब यहाँ पर हम शहद इकट्ठा करने के तरीकों के ऊपर हम मालूमात हासिल करेंगे। तो शहद इकट्ठा करने के तरीके आप कोई अगर जानते हैं जरूर यहाँ पर अपना जवाब दीजिए बच्चों। लकड़ी से बने संदूकचे, बिल्कुल सही, जो बाग में रखे जाते हैं। बिल्कुल सही फरमाया। तो बागों में क्या करते हैं, लकड़ी के संदूकचे रखे जाते हैं जहाँ पर शहद की मक्खियों का पालन होता है। तो दूसरा क्या बताया आपने, दरख्तों पर तैयार छत्ते के जरिए, यानी दरख्तों की शाखों पर, दरख्तों की टहनियों पर तो शहद की मक्खियां अपना छत्ता तैयार करती हैं। तो इससे भी हम कई तरीके इस्तेमाल करते
शहद इकट्ठा कर लेते हैं। देखिए किस तरह से यहाँ पर छत्ता तामीर किया गया है। तो ठीक है, तो पिछली जमात में फातिमा, हामिद और सादिया ये तीनों शहद से मुलाकात करते हैं और शहद की मक्खियों के छत्ते के मुतालिक, उसके खानदान के मुतालिक शहद की मक्खी ने अपना बयान किया था। अब यहाँ पर फातिमा और आगे बढ़ते हुए अभी ये तकरीर पर जा रहे हैं कि कह रही हैं कि क्या तुम्हें मालूम है कि मैंने छोटी छोटी शहद की मक्खियों को देखा है। तो इन्होंने छत्ते में मक्खी आई, अपना तारुफ कराई, और वो चली गई। फिर और आगे बढ़ते हुए फातिमा, सादिया और हामिद कह रही है कि क्या तुम्हें मालूम है कि मैंने छोटी छोटी शहद की मक्खियों को देखा है जो पत्थरों के दरारों में छत्ते बनाती हैं। तो फातिमा जाहिर कर रही है कि पत्थरों में, यानी आप सोच रहे होंगे कि मक्खियां पत्थरों की दरार बनाती हैं या तो यहाँ पर आपके सामने चंद तस्वीर रूनुमा हो रही हैं। इन तस्वीर को आप और मुशाहिदा कर लीजिए, आपको थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा कि किस तरह शहद की मक्खियां पत्थरों की दरारों में शहद का छत्ता बनाती हैं। देखिए इस तस्वीर को देखिए, यहाँ पर भी देखिए दरारों में पत्थरों की दरार यहाँ पर शहद तस्वीर आप है। देखिए बगौर मुशाहिदा कीजिए कि इस तस्वीर में भी क्या कर रही हैं, मक्खियां पत्थरों की दरारों में छत्ता तामीर कर रही हैं। तो चलिए यहाँ पर चंद तस्वीर आपके सामने पेश की जा रही हैं जो मुख्तलिफ छत्तों के अक़साम हैं। देखिए किस किस तरह की, किन किन तरह की छत्ते हैं। मक्खियां एक ही किस्म के छत्ता नहीं तामीर करते। शहद की मक्खियों की जसामत क्या है और की किस्म एकसा नहीं होती। अपने अतराफ मुख्तलिफ शहद के मक्खियों और छत्तों पर आपको चाहिए कि आप गौर करेंगे। देखिए पहली तस्वीर पर देखिए बच्चों, छत्ता शाखों पर यानी टहनियों पर, दरख्तों की टहनियों पर छत्ता किया गया है। एक छत्ता बिल्कुल कुशादा है, एक छत्ता बिल्कुल लंबा सा है, यानी अलग अलग किस्म की छत्तों के अक़साम होते हैं। उम्मीद करती हूँ आप जान चुके हैं कि मुख्तलिफ अक़साम होते हैं छत्ते की, यानी उनकी जसामत के लिहाज से इनके अक़साम अलहदा अलहदा होते हैं और छत्तों होती। ठीक है बच्चों, तो चलिए हामिद यहाँ पर क्या कह रहा है। अपने हामिद तो पहले ही से नागरहोले का जंगल की सैर कर कर आया है, तो अपने नागरहोले में देखे हुए तजुर्बात को अपनी सहेलियों को बता रहा है कि मैंने नागरहोले जंगल के करीब शहद की मक्खियों का पालन और शहद इकट्ठा करने के तरीके को गौर से देखा है। तरीके को हामिद जानता है कि नागरहोले के जंगल में शहद की मक्खियों का पालन किस तरह से किया जाता है, शहद की मक्खियों के तरीके क्या हैं। तो आप भी क्या कीजिए, अपने वालिदैन की साथ कभी अगर मौका आपको मिला तो जरूर नागरहोले जंगल जरूर जाइए और वहां के पालन और शहद इकट्ठा करने के तरीके को देख कर आइए। ठीक है बच्चों, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कई रकम की यानी बहुत ही ज्यादा तस्वीर यहाँ पर आपके सामने पेश कर रही हूँ। देखिए कि किस तरह शहद की मक्खियों के पालन का तरीका यहाँ पर बताया जा रहा है। देखिए बच्चों, इन्हें मक्खियों को न सिर्फ ये अपने हाथों में ग्लव्स डाले हुए हैं, अपनी पोशाक, इनकी पोशाक पर थोड़ा नजरसानी कीजिए कि किस तरह अपने चेहरे को पूरी तरह से इन्होंने कवर किया हुआ है, यानी पूरे ढका हुआ है, अपने चेहरे को पूरी तरह से ढका हुआ है। देखिए एक और तस्वीर देखिए, अपने पैर के ऐसा कौन सा भी हिस्सा नहीं है जो इन्होंने खुला छोड़ा है। क्योंकि ऐसा क्यों कर रहे हैं, मुझे जरा गौर कीजिए। हाँ बिल्कुल सही फरमाया, कहीं शहद की मक्खी ना इन्हें काट डाले। शहद की मक्खी का डंक बहुत ज्यादा होता है
اور سوج جاتا ہے. اگر یہ شہد کی مکھی کاٹ لیتی ہے نا بچوں, وہ جگہ میں سوج ہو جاتی ہے. دیکھیے کس طرح یہ ٹریز میں پالن مکھیوں کا کیا جا رہا ہے, اور اسی کے طریقے سے پھر یہاں پر شہد بھی اکٹھا کر لیا جاتا ہے. آپ جان چکے ہوں گے کہ اس کے طریقے اور شہد کی مکھی کے اکٹھا کرنے کا طریقہ. دیکھیے یہاں پر اپنے چہرے پر پوری طرح سے یہاں پر ڈھکا ہوا ہے, ہاتھوں کو گلوز پہنے ہوئے ہیں, اور اپنے پیر میں جوتے بھی پہنے ہوئے ہیں. دیکھیے غور سے دیکھیے بچوں ان تمام تصاویر کو. ٹھیک ہے, تو چلیے پھر فاطمہ کیا کہہ رہی ہے, اپنا تجربہ فاطمہ یہاں پر بیان کر رہی ہے کہ لکڑی سے بنے صندوقچے, یعنی جو باغ جہاں پر بہت سارے پھول شہد کی لکڑی سے بنے صندوقچے تعمیر کیے جاتے ہیں. تعمیر کر کر وہاں دوری دوری پر رکھ دیا جاتا ہے. تو رکھنے پر کیا ہوتا ہے, شہد کی مکھیاں وہاں پر جمع ہو جاتی ہیں, اور وہاں پر نزدیک باغ ہی میں پھولوں کا رس چوستی ہیں, اور اپنے چھتے پر جا کر ان پھولوں کے رس کو اکٹھا کر لیتی ہیں اور شہد تیار کرتے ہیں. تو دیکھیے کس طرح سے لکڑی کے صندوقچے, یعنی لکڑی سے بنائے ہوئے صندوقچے یہاں پر نظر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو چلیے حامد یہاں پر کیا کہہ رہا ہے, میں نے بھی ایسے صندوقچے. تو حامد یہاں پر کہہ رہا ہے کہ اس نے بھی ایسے صندوقچے باغ میں رکھے ہوئے دیکھے تھے. ٹھیک ہے, تو چلیے بچوں آپ کیا کریں گے, اپنے ماں باپ یا بھائی بہنوں کی مدد سے شہد کی مکھیوں کا پالن اور شہد اکٹھا کرنے کے طریقوں پر اور مزید معلومات حاصل کریں گے. شہد کی مکھی کا گیت, آپ کی چوتھی جماعت کی ماحولیاتی کتاب میں آپ کو ایک گیت پیش کیا گیا ہے جو بہت ہی بہترین ہے. بچوں کے ساتھ یہاں پر پڑھتی ہوں, آپ تمام میرے ساتھ خوشی و خرم سے میرے ساتھ تمام بچے اس شہد کی مکھی کے گیت کو گنگناتے چلیے. شہد کی مکھی کا گیت. ٹھیک ہے بچوں, یہاں پر کہہ رہی ہوں, آپ اس نظم کا لطف اٹھائیے, مزہ لیجئے اور میرے ساتھ خوشی کے ساتھ گنگنائیے شہد کی مکھی کا گیت. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے ساتھ تمام بچے خوشی سے گنگنائیے شہد کی مکھی کا گیت. اس پھول پہ بیٹھی کبھی اس پھول پہ بیٹھی, بتلاؤ تو کیا ڈھونڈتی ہے شہد کی مکھی. اس پھول پہ بیٹھی کبھی اس پھول پہ بیٹھی, بتلاؤ تو کیا ڈھونڈتی ہے شہد کی مکھی. کیوں باغ میں آتی ہے یہ بتلاؤ تو جانے, کیا لینے آتی ہے یہ سمجھاؤ تو جانے. اس پھول پہ بیٹھی اس پھول پہ بیٹھی, بتلاؤ تو کیا ڈھونڈتی ہے شہد کی مکھی. اس شہد کو پھولوں سے اڑا لاتی ہے مکھی, خود کھاتی ہے اوروں کو کھلاتی ہے مکھی. انسانوں کے لیے شہد غذا بھی ہے دوا بھی, قوت ہے اگر اس میں تو ہے اس میں شفا بھی. اس پھول پہ بیٹھی اس پھول پہ بیٹھی کبھی اس پھول پہ بیٹھی, بتلاؤ تو کیا ڈھونڈتی ہے شہد کی مکھی. رکھتے ہو اگر ہوش تو اس بات کو سمجھو, تم شہد کی مکھی کی طرح علم کو ڈھونڈو. یہ علم بھی ایک شہد ہے اور شہد بھی ایسا, دنیا میں تمہیں شاید کوئی اس سے مصفا. یہ عقل کے آئینے کو دیتا ہے صفائی, ہے شہد تو مکھی کی یہ انسان کی کمائی. اس پھول پہ بیٹھی کبھی اس پھول پہ بیٹھی,
बतलाओ तो क्या ढूंढती है शहद की मक्खी, शहद की मक्खी। तो अभी अभी आपने शहद की मक्खी के गीत को देखा, सुना। पसंद आया बच्चों? हाँ, मैं अपनी जुबान से तरन्नुम के साथ इस गीत को गुनगुनाया है। आप इस गीत को गुनगुनाते रहिए, ठीक है? तो पहले मिसरे में यहाँ पर क्या लिखा गया है? इस फूल पे बैठी, कभी उस फूल पे बैठी, बतलाओ तो क्या ढूंढती है शहद की मक्खी। बच्चों, अगर शहद की मक्खी के मुताल्लिक और हम मजीद मालूमात इकट्ठा करेंगे तो हमें बहुत ज्यादा मालूमात मिलेंगी इस शहद की मक्खी के मुताल्लिक। देखिए, अपने ग़िज़ा तलाश करने के लिए वो एक जगह मुकाम नहीं करती, कभी इस फूल पर जाती है और कभी उस फूल पर जाती है। बच्चों, कभी इस फूल पर बैठती है, कभी उस फूल पर बैठती है। पहले मिसरे में क्या खूब यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन अंदाज में बताया गया है कि इस फूल पर बैठी, कभी उस फूल पर बैठी, ये तो क्या ढूंढती है शहद की मक्खी, क्यों बाग में आती है ये बता तो जाने, क्या ये आती है ये समझाओ तो जाने। तो शहद की मक्खी क्या करती है? बाग में उड़ते हुए बाग में जाती है, फूलों पर बैठती है, फूलों से अपना रस, फूलों का रस चूस लेती है। बाग में आती है क्योंकि वहां पर, हाँ बिल्कुल सही, बाग मौजूद, फूल मौजूद ही। क्यों बाग में आती है शहद की मक्खी? क्योंकि वहां पर फूल मौजूद हैं। तो फूल की मौजूदगी की वजह से शहद की मक्खी वहां पर आ जाती है। ये आती है ये समझाओ तो जाने, क्या लेने आती है शहद की मक्खी? हाँ, फूलों से रस लेने के लिए आती है। इस शहद को फूलों से उड़ा लाती है मक्खी, खुद खाती और दूसरों को खिलाती है ये मक्खी। देखिए बच्चों, कितना प्यारा शेर है। खुद खाती है, शहद की मक्खी क्या करती है? फूलों से रस चुरा लाती है और खुद खाती है और दूसरों को खिलाती भी है। यानी दूसरों को, यानी हम भी खाते हैं शहद। हाँ बिल्कुल सही, हम भी शहद खाते हैं। तो शहद क्या है? फूल में जो शहद की मक्खी छत्ते में शहद तो तामीर कर लेती है। अब बताइए ये शहद क्या है? चलिए मैं आपको बताती चलूं। इंसानों के लिए शहद क्या है? ग़िज़ा भी है और दवा भी। यानी इंसान के लिए शहद बहुत ही ज्यादा अहमियत रखता है। ये क्या है? दवा के तौर पर भी काम किया जाता है। यानी अद्वियाती खुसूसियात, इसकी खुसूसियात अगर मैं गिनवाती चलूं तो बेशुमार ही। ये दवा के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है और इसमें कुव्वत भी है, यानी ताकत मिलती है, कुव्वत मिलती है। अगर इसमें शिफा भी रखते हो, यानी अगर तुम इस बात को समझो तो इसमें शिफा भी रखते हो, इसमें शिफा भी, यानी शहद खाने में हमें क्या है? शिफा भी हासिल होती है। अगर हम बीमारी के आलम में हैं तो शहद क्या है? चखने से बहुत सारी बीमारियां दूर हो जाती हैं। अगर होश तो इस बात को समझो, अगर आप में अगर होश है तो एक बात को आप गौर से यहाँ समझने की बात होती है कि शहद की मक्खी की तरह तुम इल्म को ढूंढो। यानी हमारी जिंदगी में इल्म बहुत अहमियत रखता है। अब शहद की मक्खी अपनी ग़िज़ा की तलाश में और शहद तामीर करने की तलाश में जिस तरह जद्दोजहद करती है बच्चों, आपको भी चाहिए कि इस मक्खी को आप देखें और इस मक्खी के काम को आप देखें, इस मक्खी की मेहनत को आप देखें, तो आपको बहुत सारी मालूमात मिल जाएंगे कि किस तरह मक्खी अपना काम अंजाम देती है। तो क्यों ना हम अपना काम अंजाम दें, क्यों ना हम इसी मक्खी की तरह हम अपने इल्म को ढूंढें। ये इल्म भी एक शहद है और शहद भी ऐसा, यानी हमारे लिए इल्म भी क्या है? एक शहद के जैसा है। अगर हम इल्म हासिल कर लें तो हम हर तरह के मुआमलात को अच्छी तरह सुलझा सकते हैं, अपनी जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं।
تو شہد کی مکھی کی مشابہت سے ہم یہاں پر کیا ہے، علم کو حاصل کرنا ہے. تو رکھتے ہو اگر ہوش تو اس بات کو سمجھو، تم شہد کی مکھی کی طرح علم کو ڈھونڈو. ٹھیک ہے بچوں، اتنا پیارا شعر ہے. یہ علم بھی ایک شہد ہے، ایک شہد بھی ایسا دنیا میں تمہیں شاید کوئی اس سے مصفا. اگر اس شہد کی مکھی کی پورے تعریف اگر میں بیان کرتی چلوں، اس مکھی کے اوصاف میں اگر یہاں پر بیان کرتی چلوں تو بے شمار ہے بچوں. ہم شہد کی مکھی کو دیکھ کر ہماری زندگی میں بہت ساری شہد کی مکھی میں پائے جانے والے اوصاف کو ہم اپنی زندگی میں لانا. یہ عقل کے آئینے کو دیتا ہے گواہی، یہ عقل کے آئینے کو دیتا ہے گواہی، ہے شہد تو مکھی انسان کی کمالی. یعنی شہد اپنا چھتا بناتی ہے، اپنی غذا کی تلاش میں پھول سے رس چوستی ہے اور شہد بناتی ہے، اور کسی نہ کسی طرح یہ انسان کی کمالی ہو جاتی ہے. دیکھیے بچوں، آپ کو بھی چاہیے کہ آپ علم کو ڈھونڈیں گے، آپ علم کو حاصل کریں گے اور شہد کی مکھی میں پائے جانے والے اوصاف کو اپنی زندگی میں اپنائیں گے. دیکھیے عربی میں شہد کی مکھی کو نحل کہتے ہیں. بچوں دیکھیے شہد کے چھتے کو پھر سے یہاں پر ایک تصویر یہاں پر آ رہی ہے. عربی میں یعنی شہد میں مکھی کو نحل کہتے ہیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ النحل نازل فرمائی ہے. اس میں بیان کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس مکھی کی چند خصوصیات ایسی ہیں. بچوں اس مکھی کے متعلق میں یہاں پر بتا رہی ہوں، غور سے سنیے گا بچوں. اس مکھی کی چند خصوصیات ایسی ہیں جو قابل تعریف ہیں. اس مکھی کے چھتوں کا نظام عمل اتنا منظم طریقے سے چلتا ہے کہ گویا ایک ترقی یافتہ ملک کا نظام سلطنت ہے. یعنی جس طرح سے ایک ترقی یافتہ ملک رہتا ہے جس میں ایک بادشاہ ہوتا ہے، اس طرح سے اپنے رعایا کی خدمات انجام دیتا ہے اور اپنے انتظام یعنی نظم و ضبط کے ساتھ اپنے نظام عمل کو فرمان کر دیتا ہے. تو سب کی شکل یکساں ہوتی ہے. یہاں پر دیکھیے بچوں، مکھی کی شکل سب کی یکساں ہوتی ہے. ان کی چھتوں کے اقسام مختلف ہوتے ہیں لیکن اس مکھی کی شکل و جسامت کیا ہے، یکساں ہوتی ہے. کچھ موم بناتی ہیں، وہ کیا ہے کاموں میں ڈیوائڈ یعنی تقسیم کر دیا جاتا ہے کہ کچھ شہد بناتی ہیں، کچھ گھر بناتی ہیں، کچھ پہرا دیتی ہیں. جی ہاں بچوں، کچھ پہرا دیتی ہیں. مجال ہے کہ کوئی دوسری مکھی ان کے چھتے میں گھس جائے یعنی داخل ہو جائے. مجال ہے کہ کوئی دوسری مکھی ان کے چھتے میں داخل ہو پائے. بہت ہی منظم طریقے سے کام سر انجام پاتا ہے. یہ مکھیاں مختلف رنگوں کا شہد تیار کرتی ہیں. یہ کس کے بنا پر؟ مختلف قسم کے پھولوں کے بنا پر یہ اپنا مختلف قسم کا شہد تیار کرتے ہیں. کبھی سرخ، کبھی زرد، کبھی سفید، کبھی سیاہ، کبھی پتلا اور کبھی گاڑھا. شہد کی خاصیت بچوں کہ کس طرح سے ہوتی ہے. کبھی سفید رنگ کے ہوتے ہیں، کبھی سرخ رنگ کے ہوتے ہیں، کبھی زرد رنگ کے ہوتے ہیں، کبھی سیاہ رنگ کے ہوتے ہیں اور چھونے میں کبھی پتلا ہوتا ہے اور کبھی گاڑھا ہوتا ہے. آپ کو پچھلی جماعت میں نے بتا دیا ہے کہ جو پھولوں کی بدولت رنگ اور ذائقے بدلتے رہتے ہیں. یہ پوری طرح سے پھولوں پر منحصر ہوتے ہیں. جس طرح کے پھول کے رس لاتے ہیں اسی طرح کے پھول کے رنگ اور ذائقے میں بدلتے رہتے ہیں. چلیے بچوں، آپ کے سامنے مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات یہاں پر پیش کر رہی ہوں. آپ تمام اپنی درسی کتاب لے کر اپنے بیاضوں میں تحریر کر لیجئے. تو شہد کی مکھی کی غذا کیا ہے؟ آپ تو جانتے ہی ہوں گے کہ شہد کی مکھی کی غذا پھولوں کا رس ہے. بالکل صحیح. یہ جواب آپ اپنی بیاضوں میں تحریر کر لیجئے. باغ میں شہد کی مکھی کیوں آتی ہے؟ باغ میں شہد کی مکھی کیوں آتی ہے؟ ہاں، باغ میں شہد کی مکھی غذا کی تلاش میں آتی ہے. تو انسانوں کے لیے شہد کیسا کام کرتا ہے؟ تو انسانوں جواب لے لیجئے بچوں، جواب لے لیجئے. انسانوں کے لیے شہد غذا اور دوا کی طرح کام کرتا ہے. تو چلیے شہد سے ملنے والے کوئی 4 فوائد لکھیے.
شہد سے ملنے والے کوئی 4 فوائد یہ ہی: شہد غذا کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، شہد دوا کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، شہد سے ہمیں قوت ملتی ہے یعنی قوت حاصل ہوتی ہے، شہد بیماروں کے لیے شفا کا کام انجام دیتا ہے۔ بالکل صحیح، آپ اپنی ایسی کتاب میں اپنی بیاضوں میں تحریر کر لیجیے۔ تو شہد کی مکھیاں کہاں کہاں اپنا چھتا تعمیر کرتے ہیں؟ ابھی میں نے اپنا سمجھائش کے دوران بتایا بچوں کہ شہد کی مکھیاں باغوں میں لکڑی سے بنائے گئے صندوقچوں پر اپنا چھتا تعمیر کرتی ہیں، پتھروں کی دراڑوں پر اپنا چھتا تعمیر کرتی ہیں، اور درختوں کی شاخوں پر اور ٹہنیوں پر اپنا چھتا تعمیر کرتی ہیں۔ جی ہاں بچوں، ایک اور سرگرمی آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں، لے لیجئے، آپ اب اس سرگرمی کو ضرور انجام دیجئے گا۔ آپ اپنے گھر کے قریب باغیچے میں اپنے بڑوں کے ساتھ یعنی اپنے سرپرستوں کے ساتھ، اپنے والدین کے ساتھ یا اپنے بڑے بھائی یا بہنوں کے ساتھ جا کر دیکھیے کیا کہیں شہد کی مکھیوں کے لکڑی سے بنائے گئے صندوقچے آپ کو نظر آئے، تو اپنے تجربات کو اور اپنی معلومات کو اپنی بیاضوں میں کیا کریں گے؟ آپ تحریر کر لیں گے، لیکن احتیاط برتیں گے بچوں، کیونکہ بہت زیادہ اگر شہد کی مکھی کاٹ لے گی تو آپ کو بہت زیادہ درد ہوگا اور آپ کے جسم پر سوجن آ جائے گی، ٹھیک ہے؟ تو ایک سرگرمی آپ کے سامنے آ رہی ہے۔ دیکھیے بچوں، شہد کے چھتے سے ہمیں کیا کیا حاصل ہوتا ہے، یعنی کیا کیا فائدے ملتے ہیں؟ شہد سے کیا ہے؟ شہد کے چھتوں سے شہد ملتا ہے، شہد کے چھتوں سے موم تعمیر کیا جاتا ہے، تیار کیا جاتا ہے، رنگ بھی تیار کیا جاتا ہے، اور شہد کے چھتوں سے کاسمیٹکس یعنی پاؤڈر آپ جو اپنے منہ پر لگاتے ہیں، پھر اور کیا شہد کے چھتے سے کیا ہے؟ سیاہی بھی تیار کی جاتی ہے۔ تو چلیے بچوں، تو آپ کے سامنے سمیدہ اردو پروگرام ڈائٹ بلاری پریزنٹڈ بائی پروین بانو GHPS ملر پیٹ بلاری ایسٹ سے میں آپ کو تمام کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ بچوں، آپ اپنا ضرور خیال رکھیں، اپنے والدین کا کہنا مانیں، خیر و عافیت سے رہیں، انشاءاللہ پھر ہم ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔ اس سے پہلے گھر پر کام کے متعلق میں ایک اور بات آپ کو بتا دینا چاہتی ہوں کہ گھر پر کام میں آپ کیا کریں گے؟ اپنے والدین کی سرپرستی میں شہد کے چھتوں کے مختلف اقسام پر آپ کیا کریں گے؟ روشنی ڈالیں گے، اپنی معلومات کو اپنی بیاضوں میں تحریر کر لیں گے، اپنی معلومات کو اپنی بیاضوں میں تحریر کر لیں گے، اور آپ کے قریبی علاقے میں آپ کی جو معلمہ ہیں یا معلم ہیں ان کو آپ اپنا سرگرمیاں جو بھی آپ نے سر انجام دی ہیں ان تمام سرگرمیوں کو آپ جو لکھے ہیں، جو آپ نے تحریر کیے ہیں، اپنی معلمہ کو ضرور بتائیے گا، ٹھیک ہے؟ عافیت سے رہیے، خوش رہیے، ماں باپ کا کہنا مانیے، اور اپنے استاد کا بھی احترام کیجیے، اور پاک و صفائی کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.